हमारी माँ का हम पे एहसान है कि मजलिसों में ले जाती थी। इसमें हुसैन से आशना है। लिहाजा बहुत से लोग कुछ फजूल कामों में मसरूफ हैं और पैसा खर्च कर रहे हैं, पैसा जाया भी जा रहा है, उनका पैसा जाया जा रहा है, हमारा पैसा जाया नहीं जा रहा। हमें तो हुक्म इलाही है कि इमाम बारगाहों को शान से बनाओ। हमें हुक्म इलाही है कि अज़ाखानों को एहतमाम से सजाओ। हमारे घरों से ज्यादा अच्छा कारपेट इमाम बारगाह में होना चाहिए। हमारे घरों से ज्यादा अच्छा फानूस और अच्छी रोशनियां और अच्छी लाइटें, अच्छा इंतजाम और रंग रोगन, दरवाजे खिड़कियां मस्जिद और इमाम बारगाह की होनी चाहिए। अगर अल्लाह चाहता तो कह देता फी बुयूतिन फी मस्जिदिन फी मसाजिदिन। हुक्म इलाही है कि मसाजिद को तामीर करो, मसाजिद का एहतराम करो। हाँ, मसाजिद पर कुरान में 3 से ज़्यादा आयतें हैं। मस्जिद बनाने वाले की अल्लाह ने तारीफ़ की है और साहिबान ईमान में से करार दिया है जे इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। जी, जो अल्लाह और क़यामत पर ईमान रखते हैं वही है जो मस्जिदें बनाते हैं। ये कुरान में और भी कहा गया कि मसाजिद 2 तरह की हैं। वो मसाजिद जिसमें अल्लाह की इबादत होती है और वो मसाजिद जिनमें अल्लाह के खिलाफ काम होता है। तो बज़ाहिर मस्जिद ही होगी मगर हुक्म होगा इसे गिरा दो। तो नबी को मस्जिद गिराने का हुक्म भी है। तो ये कैसे तय करें कि मस्जिद तो एक जैसी नजर आ रही है? इमारत, दीवार, खिड़कियां और मेहराब तो दोनों में एक जैसी है, मगर ये कैसे तय हो कि ये गिरने वाली है और ये रहने वाली है? उसके अंदर बसने वाले और आने वालों की वजह से। यानी जो मस्जिद में आकर बैठ रहे हैं वो तय करवाएंगे कि ये मस्जिद ज़िरार है। तो वो जो नमाजी आ रहे हैं या जो मस्जिद में आकर बैठ रहे हैं तो उनकी वजह से इमारत के हुक्म में फर्क आ जाएगा। माशाअल्लाह, हर इमारत का हुक्म बदल जाएगा अंदर आने वालों की वजह से। ऐसे ही तो ये जो आयत मैं पढ़ने जा रहा हूँ, उलमा इकराम तशरीफ फरमाए, इस आयत में अल्लाह ने अगर चाहता तो वो लिख देता कि कह देता कि मसाजिद को हुक्म है कि मसाजिद को सजाओ, मसाजिद को बनाओ। अगरचे कहा है दूसरी जगह, लेकिन यहाँ बुयूत का लफ्ज़ इस्तेमाल है। बैत भी नहीं, बैत भी नहीं, सिर्फ मदीने में नहीं ढूंढना, बल्कि हम तुम्हें 12 घरों का पता बता रहे हैं। बुयूत जमा है बैत की। फी बुयूतिन, सूरह मुबारक नूर आयत नंबर 36, फी बुयूतिन अज़नल्लाहु अन तुरफा। हुक्म इलाही ये है कि उन घरों को अन तुरफा यानी तामीर करो और ताजीम करो। फी बुयूतिन अज़नल्लाहु अन तुरफा, उन घरों की तामीर करो, ताजीम करो, उन घरों की तामीर करो, ताजीम करो। ये हुक्म इलाही है किन घरों की? वयुज़्करा फ़ीहा इस्मो, जिसमें अल्लाह का नाम लिया जाता है। जिन घरों में अल्लाह का नाम लिया जाता है। वयुसब्बिहु लहू फ़ीहा बिलगुदुव्वि वल आसाल, और सुबह शाम जिन घरों में अल्लाह की तस्बीह की जाती है, जिन घरों में सुबह शाम अल्लाह की तस्बीह की जाती है, जिन घरों में अल्लाह का नाम लिया जाता है, अन तुरफा, उन घरों को तामीर करो और ताजीम करो। अब मैं मौलाना से दुआ लेने के लिए, अहले नहव सर्फ से दुआ लेने के लिए ये अन तुरफा का तर्जुमा हम क्या करें? तो कुरान की आयत क्या हुई? फी बुयूतिन अज़नल्लाह, हुक्म इलाही है कि उन घरों को अन तुरफा, मैं तर्जुमा कर रहा हूँ, तामीर करो और ताजीम करो। वयुज़्करा फ़ीहा इस्मुहु, दर हाली के हाल ये है, वाव हालिया, हाल ये है कि उस घर के अंदर, उन घरों में अल्लाह का नाम लिया जा रहा है। वयुसब्बिहु लहू फ़ीहा बिलगुदुव्वि वल आसाल, और सुबह शाम जिन घरों में अल्लाह की तस्बीह की जा रही है। तो हुक्म ये है कि अन तुरफा। अब तुरफा का तर्जुमा क्या करें? मैं इस वक्त तर्जुमा कर रहा हूँ तालिब इल्म की हैसियत से कि उनको तामीर करो और ताज़ीम करो, इसलिए कि रफ़, बुलंदी जो है वो मानवी भी है और मादी भी। मैं इस वक्त 2 जीना ऊपर बैठा हुआ हूँ, ये मादी एतबार से आपसे ऊंचा और ऊपर बैठा हूँ, मगर ये जरूरी नहीं है कि अगर मैं मादी एतबार से ऊपर बैठा हूँ तो नीचे बैठने वाला मानवी एतबार से नीचे हो।
ممکن ہے نیچے بیٹھنے والا عظمت میں، فضیلت میں، معنویت اور روحانیت میں مجھ سے اونچا ہو۔ جس کی موٹی مثال یہ ہے کہ دیبل کرسی پہ بیٹھے ہوتے تھے، امام رضا نیچے بیٹھے دیبل خدائی جاؤ جا کے کرسی پہ بیٹھو اور جا کے مرثیہ سناؤ، تو وہ اوپر بیٹھے ہوتے تھے، امام سن رہے ہیں ان سے اپنے جد کا مرثیہ، تو کسی میں جرأت ہے کہ سوچے کہ وہ اونچے تھے، بلند تھے؟ وہ مادی اعتبار سے تو بلند تھے مگر مانوی اعتبار سے دیبل بلند نہیں تھے۔ تو جو نیچے بیٹھا ہے وہ تعظیم میں زیادہ ہے، اور جو اوپر بیٹھا ہے وہ مادی اعتبار سے اوپر بیٹھا ہے۔ تو اب رف کا ترجمہ ہم دونوں کریں گے۔ تعمیر کرو، بڑی بلڈنگ ہونی چاہیے۔ ہمارے علاقے میں سب سے اونچی بلڈنگ امام بارگاہ کی ہونی چاہیے۔ ہمارے علاقے میں سب سے زیادہ محترم عمارت امام بارگاہ کی، کہ وہاں آتے ہوئے جوتیاں اتار کر آؤ، باوضو ہو کر آؤ، اونچی آواز میں کوئی بات نہ کرو۔ اب اونچی آواز میں بات کرنے کی جب وہاں اجازت نہیں ہے، لڑنے بھڑنے کی اجازت نہیں ہے، تو موبائل چوری کرنے کی اجازت کیسے ہوگی؟ اگر 4 لوگوں کے موبائل نکلے آپ کی اس مسجد سے، اب یہ مجھے ناراض ہوں گے توقیر بھائی، مگر میرا اپنا نکل گیا۔ جب یہاں خطیب اور مولوی محفوظ نہیں ہے تو آپ، اس میں ڈیٹا، اس میں معلومات، اس میں رابطے، اپنے اوپر خبر رکھیے، اپنے اوپر خیال رکھیے۔ ٹھیک ہے، میں نے ان سے کہا بھیا کیمرے لگاؤ تاکہ زوم کر کے دیکھا جا سکے کس نے یہ حرکت کی ہے۔ ابھی ایک صاحب مجھ سے بات کر رہے تھے تو ان کا پاکٹ خالی کیا جا رہا تھا، ابھی باہر۔ اس میں کوئی پریشان نہیں ہو کہ میں برائی کر رہا ہوں۔ اچھا، آپ کے امام بارگاہ کی برائی ہو رہی ہو تو آپ کو پریشانی، اور نبی کے محفل سے جوتیاں چوری ہو جائیں؟ صلوات پڑھنے کے محمد والے، اس سے بہتر اور بلند صلوات پڑھیں۔ اس سے زیادہ توقیر بھائی سے برداشت نہیں ہوگا۔ صلوات پڑھنے ذرا نبی کی ذات۔ افسوس کی بات ہے، یہ جو چند لوگ بیچ میں آ رہے ہیں، انہیں کو جا کے بتائے کہ اس سے زیادہ روشن حرام کا مال اور کیا ہوگا۔ یہ تمہارے بھی کام نہیں آئے گا۔ ہم نے تو سارا ڈیٹا واپس کروا دیا، سب بلاک کرا دیا، مگر تمہارے وہ کام ہی نہیں آئے گا۔ لیکن کیا فائدہ ان باتوں کا؟ یہ افسوسناک باتیں ہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہم نے سنا تھا کہیں اور ایسا ہوتا ہے، شاید کہیں اور کے لوگ یہاں آنے لگے ہیں۔ افسوس کی بات ہے۔ ایک صلوات نبی کی ذات۔ دوبارہ مجلس میں آ جائیے صلوات پڑھ کے۔ بات آگے بڑھے۔ فی بیوت اذن الحکم الہی ہے کہ ان گھروں کو تعمیر کرو، ان گھروں کی تعظیم کرو جن گھروں میں اللہ کا نام لیا جاتا ہے اور صبح شام اس کا ذکر کیا جاتا ہے۔ توجہ ہے؟ ماشاءاللہ۔ ان گھروں کو تعمیر بھی کرو، ان کی تعظیم بھی کرو۔ اصحاب تشریف فرما ہے، ایک صحابی محترم کی آواز آئی، یا رسول اللہ وہ کون سے گھر ہیں جن میں اللہ کا نام لیا جاتا ہے اور صبح شام اس کی تسبیح کی جاتی ہے؟ سرکار نے فرمایا بیوت الانبیاء، وہ انبیاء کے گھر ہیں جن میں اللہ کا نام لیا جاتا ہے، صبح شام تسبیح کی جاتی ہے۔ سوال ہوا، جواب ہو گیا، بات مکمل ہو گئی تھی، مگر جس بزرگ کی جو خدمت ہو وہ یاد رکھنی چاہیے۔ حضرت ابوبکر نے سوال کیا، یا رسول اللہ ھذا المکان منہا، یہ علی و بطول کا گھر ان میں سے ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت کے ذہن میں یہ مکان ان مکانوں سے افضل تھا۔ تبھی تو سوال بھی کیا، کہا یہ مکان، اشارہ کیا مولا علی کے گھر کی طرف، یہ مکان ان گھروں میں سے ہے جنہیں بنانے کا اور جن کی تعظیم کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ بے ساختہ سرکار نے فرمایا نعم من افضلہا، یہ ان سب سے افضل ہے۔
کے نہیں ہیں، خفا تو نہیں ہے. ماشاءاللہ. جملہ ہدیہ کر رہا ہوں، جب اینٹوں اور پتھروں کا گھر ان اینٹوں اور پتھروں سے افضل ہے تو گھر میں رہنے والے ان سے افضل کیسے ہیں؟ اللہ نے انہیں بعد از مصطفیٰ سب سے افضل بنایا. بعد از مصطفیٰ اگر کوئی کائنات میں افضل ہے تو وہ اہل بیت ہیں.